तनवीर अब्बास बहुत शुक्रिया, तुसां बड़ियां अच्छियां ते बेहतरीन गल्लां कीतियां। असां हुण इस वक्त एक ऐसे दोस्त को बुलावन वेंदे पैसे जे को अक्सर दोस्त सोशल मीडिया ते रेडियो पाकिस्तान ते भी सुनते हैं। असा चाहते से कि अज सारे प्रोग्राम की जीनत बने और असा उन्होंने आखसूँ कि कोई प्यारी जी नज़म, कोई ऐसी गाल जिहड़ी साडी कौम दे विच वलवला और जज्बा पैदा करे। तो उन्होंने कीते मेरा एक शेर है पिया कि शुक्रिया तेरा तेरे आने से रौनक तो बड़ी, शुक्रिया तेरे आने से रौनक तो बड़ी, वरना ये महफिल जज्बात अधूरी रहती। मैं इस वक्त मलिक एहसान छीना, एंकर रेडियो पाकिस्तान जनाब मलिक एहसान छीना ऑफ गुजरात तो तशरीफ कहना भरपूर तालियां मैं ना कुछ स्टेज ते आखसा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टेज सेक्रेटरी साहब ने बड़ी वो उस तरह की मोहब्बत का इजहार किया, शायद जिस तरह की रांझे को हीर से मोहब्बत थी, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। बहरहाल ये मेरी जॉब है, मेरा काम है, चूँकि मैं सहाफ़ी हूँ, ब्रॉडकास्टर हूँ, तो प्रोग्राम करना, मज़ामीन लिखना, तो ये मेरी जॉब है, मेरा काम है। तो मैं ये एहसान तो ज़ाहिर नहीं किसी पे करता, उससे मेरा रिज़्क चलता है। लेकिन आज की जो महफ़िल है इसकी अगर मैं बात करूं तो बड़ा दिल खुश हुआ। उसकी कुछ वजूहात हैं। एक तो ये है कि हर इंसान को और इंसानों के साथ साथ जानवरों को भी अपना कबीला अच्छा लगता है, और उसमें कोई दो राय नहीं है कि आज की जो महफ़िल है जिधर मेरी नज़र जाती है मुझे अपना कबीला नज़र आता है, मुझे अपना खून नज़र आता है, मुझे अपने भाई नज़र आते हैं। तो शुरू में बहुत सारे दोस्त जो हैं वो जिस तरह बताते हैं, हमारे यहाँ भी ये कैफियत थी, लेकिन 1994 में जब मैंने सहाफ़त शुरू की तो फिर वक्त के साथ साथ चीज़ें बेहतर हुई, और आज अल्हम्दुलिल्लाह जो सेंट्रल पंजाब है, मुमताज़ खान एडवोकेट साहब जानते हैं, हाफ़िज़ शहबाज साहब जानते हैं, सूफ़ी रमज़ान साहब जानते हैं कि वहाँ पे जो काम है आपके भाई का उसको तस्लीम किया जा रहा है। चूँकि मैं हुकूमत पंजाब का जो इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है उसके साथ भी काम करता हूँ, तो मैं ये कहूँ, मियाँ मोहम्मद बख्श साहब कहते हैं कि आज की जो महफ़िल है उस हवाला से मियाँ साहब के दो शेर हैं। वो कहते हैं बाग बहारां ते गुलजारां बिन यारां किस कारी, बाग बहारां ते गुलजारां बिन यारां किस कारी, यार मिले दुख जान हज़ारां शुक्र करां लख वारी। आपसे जो मुलाकात हुई तो दिल खुश हो गया कि यार गुजरात में हम ये महसूस करते थे शुरू में कि छीना, बाज़ वक़्त लोग पूछते थे ये कौन है, तो हमें वज़ाहत करना पड़ती थी कि यार ये दूसरे जट्टों की तरह चीमे और चट्ठे जो हैं ये भी हमारी जट्टों की एक कास्ट है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मूवमेंट सूफ़ी साहब ने की, ये क्रेडिट उनको जाता है। बाकर साहब हैं, जितने लोग जहाँ से भी आए हैं वो बहुत काबिल एहतराम हैं, और अपना अपना वो दिया अपने अपने इलाके में जला रहे हैं। सूफ़ी साहब एक दफ़ा मेरे प्रोग्राम में मेहमान बने तो मैंने एक चीज़ महसूस की। मैंने कहा एक ऐसा ज़माना जब दुनिया चाँद पे जा रही है और लोग तअस्सुब को ख़त्म करने की बात करते हैं, बराबरी की बात करते हैं, और सूफ़ी साहब किसी तरह पहुंच गए वहाँ पे लाहौर। तो ये मैंने कहा मेरे पास बरादरी का मैसेज लेके आए हैं। तो मैंने इंटरव्यू में इनको बिठाया, कुछ और लोग भी थे, मैंने पूछा सूफ़ी साहब आज जब लोग तअस्सुब बरादरी का, मसलक का, इलाके का, रंग का, नस्ल का ख़त्म करने की बात करते हैं, तो आप एक बरादरी को मूव कर रहे हैं, मोटिवेशन दे रहे हैं। और तो इन्होंने कहा कि यार मकसद इसका ये नहीं है कि हमने बुराई का साथ देना है। मुझे उस दिन मैं मोटिवेट हुआ कि नहीं हमने चलना चाहिए इकट्ठे होकर। उन्होंने कहा कि हमने बुराई का साथ नहीं देना, हमने इस फोरम से सच्चाई का साथ देना है, हमने इस फोरम से हक़ का साथ देना है। तो आपकी ये ज़िम्मेदारी भी है चीना इत्तेहाद कौंसिल के जितने लोग हैं कि आपने ये तमीज़ रखनी है, वरना सबसे पहले हम इंसान हैं, उसके बाद हम छीने भी हैं, हम वड़ैच भी हैं, विरक भी हैं। तो ये याद रखिए कि जो अच्छा इंसान नहीं है ना वो अच्छा मुसलमान हो सकता है, ना वो अच्छा छीना हो सकता है, ना वो अच्छा जट हो सकता है, ना वो अच्छा मलक हो सकता है।
تو آپ نے ایک چیز، یہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں بڑی نمایاں نظر آتی ہیں، یہ بلب جل رہا ہے نا تو دور سے ریفلیکشن اس کی نظر آتی ہے. تو میں ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کر کے آپ سے اجازت لوں گا. ایک حدیث مبارکہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک محفل میں تشریف فرما تھے، تو ایک چھوٹا سا بچہ ان کے پاس آیا، وہ 12-13 سال کا تھا. تو اس نے پوچھا، ساری محفل کو مخاطب ہو گئے چونکہ کچھ صحابہ بھی بیٹھے تھے، کہ آپ میں سے محمد کون ہے؟ تو سارے متوجہ ہوئے کہ یہ کون ہے، پہلی دفعہ دیکھا انہوں نے. تو آپ کھڑے ہو گئے، آپ نے فرمایا میں ہوں، بتاؤ کیا بات ہے. اس نے کہا میں بات آپ کو ضرور بتاؤں گا، میں بڑی مشکل میں ہوں، لیکن بتاؤں گا تب جب آپ نے مجھے یہ نہیں کہنا کہ مسلمان ہو جاؤ، میں غیر مسلم ہوں. تو آپ نے جب وہ جانچا سارا دیکھا اس کو، تو پتہ چلا کہ یتیم بھی ہے، اس کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی ہے. تو آپ نے اس سے وعدہ کیا کہ میں اللہ کا نبی ہوں، اللہ کا رسول ہوں، اور تم سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میں تمہیں مسلمان ہونے کی دعوت نہیں دوں گا، تم اپنی مشکل بتاؤ. یہ بات میرے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ تم پریشانی کے عالم میں میرے پاس آئے ہو. تو اس کے بعد وہ نہ صرف خود وہ بچہ مسلمان ہو گیا، بلکہ وہ سارے کے سارے جو لوگ ہیں، وہ فیملی پوری مسلمان ہوگی. تو اپنے عمل جو ہے اس کا بڑا خیال رکھنا ہے. تو سوشل ورک کا بھی مجھے کچھ پتہ چلا، صوفی صاحب کر رہے ہیں، یہ بڑی اچھی بات ہے، اور ہم سب ان کے ساتھ ہیں اس مشن میں. خدمت انسانی ہمارا المیہ رہا ہر زمانے میں. وہ ہم صوفیات سے ہم اگر رجوع کرتے ہیں، شاعروں سے ہم اگر رجوع کرتے ہیں، یا اور جو صاحبان علم ہیں، تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس خطہ میں خصوصاً انسانوں کے جو بنیادی مسائل ہیں، تعلیم کا مسئلہ ہے، صحت کا مسئلہ ہے، اسی طرح دیگر جو ایشوز ہیں، ان کو ہمیشہ نظر انداز کیا گیا. تو آج صبح جب میں آیا صوفی صاحب کے گھر گیا، تو مجھے پتہ چلا کہ یہاں پہ کام ہو رہا ہے. تو میں بہت خوش ہوں. اور جو انہوں نے کہا کہ کچھ شعر 2-3 میں وہ ضرور، چونکہ آج میری نسل ہے، تو میں ضرور 2-3 شعر عرض کر کے آپ سے اجازت لوں گا. اور شعر جو ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں، اس میں بھی ایک میسج ہے. ایک غزل ہے میری اردو کی، وہ بھی اسی پس منظر میں ہے جو میں نے آپ سے بات کی. وہ اس کا مطلع ہے کھو کے عزت، اردو میں ہے کھو کے عزت امیر ہو جانا. بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں نا، عزت بیچ کر، عزت کو قربان کر کے بہت سارے لوگ امیر ہو جاتے ہیں. تو اس حوالہ سے ہے کھو کے عزت امیر ہو جانا، اس سے بہتر فقیر ہو جانا. اگر آپ نے عزت قربان کر کے امیری حاصل کی، شہرت حاصل کی، رئیسی حاصل کی، تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں. کھو کے عزت امیر ہو جانا، اس سے بہتر فقیر ہو جانا. پہلے پہلے تو عام سا لگنا، پہلے پہلے تو عام سا لگنا، اور پھر ناگزیر ہو جانا. کھو کے عزت امیر ہو جانا، اس سے بہتر فقیر ہو جانا. آپ سب کا بھی بڑا شکریہ، آپ نے برداشت کیا. اور سب سے زیادہ شکریہ صوفی محمد رمضان صاحب کا، باقر صاحب کا، اور میرے بڑے پیارے بھائی یہاں پہ ملک اعظم چینا صاحب بیٹھے ہیں. ان سے میرا بڑا محبت بڑا رشتہ ہے، عرصہ دراز سے ہے، کئی سالوں سے ہے. اور ان کی طرف سے جو محبت ہے وہ اس میں کمی نہیں آئی. تو میں ان کے حوالے سے بھی دل میں بڑے پیارے، بڑے نرم، بڑے حساس جذبات رکھتا ہوں. اور آپ سب کے لیے ایک بار پھر آپ سب کا شکریہ، بہت شکریہ. تھینک یو.